जैसे ही आप ये वजीफ़ा पढ़ेंगे मोजज़ात अपनी आंखों से खुद देखेंगे। कुरान पाक की एक आयत का वजीफ़ा कर लो, लोग आपका दरवाज़ा खटखटा कर पैसे दे जाएंगे। झूठ बोलने वाले पर लानत हो, ये सच्चा वजीफ़ा है। 100 करोड़ भी मांगो तो उसी दिन मिल जाता है। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाज़रीन इकराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इस एक आयत का वजीफ़ा किसी भी रात को, आज रात को कर लो, कल रात को कर लो, परसों रात को कर लो। खुदा की कसम ये बहुत बड़ा वजीफ़ा है। गैबी दौलत के नज़ारे अगर एक रात में वजीफ़ा पढ़ के देखने हों, अगर फौरी तौर पर अपनी परेशानियों को जड़ से ख़त्म करना हो तो आज रात ये अमल करके देख लो। जिस रात को आपको वक़्त मिले, सिर्फ एक दिन का मतलब है, मतलब एक रात का अमल है। एक ही रात में अपनी ज़िंदगी में ये अमल करना है। 40 से 50 सेकंड में ये वजीफ़ा आप लोग पढ़ लोगे, ज़्यादा से ज़्यादा 1 मिनट लग जाएगा। इंशाअल्लाह आपकी नस्लें समझ जाएंगी। तो मेरी माँओं, बहनों, बेटियों, मेरे बुज़ुर्गों, मेरे दोस्तों, 1 मिनट अगर आपके लगते हैं, आपकी किस्मत बदल जाती है। तो इससे बेहतरीन वजीफ़ा कोई हो नहीं सकता। ये ऐसा मुजर्रब वजीफ़ा है मेरे भाइयों, मेरी बहनों। ये मैं अपनी तरफ से कोई वजीफ़ा आपको नहीं बता रहा, मैं हमेशा आपको वही वज़ाइफ बताता हूँ जो अक्सर मेरे जानने वालों ने किए होते हैं। मैं खुद उनको पर अमल करता हूँ। कोई ऐसा मेरा बहन भाई जिनको किसी वजीफ़े से कामयाबी मिली है, वो हमें ये वजीफ़े बताते हैं, उसको मैं खुद करता हूँ। जब उससे फ़ायदा होता है तो फिर ही आपको वजीफ़ा बताया जाता है। लेकिन कुछ लोग ऐसे होते हैं जो पहली मर्तबा ही वजीफ़ा पढ़ते हैं, फौरी तौर पर फ़ायदा हो जाता है। कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जो लगातार अमल करते रहते हैं लेकिन उनको फ़ायदा नहीं होता। उसकी वजह ये होती है कि मेरे अल्लाह को मांगना बहुत पसंद है। हो सकता है कि आपका मांगने का अंदाज़ अल्लाह पाक को ऐसा पसंद आया हो तो अल्लाह पाक चाहता हो कि ये बंदा बार बार मुझे पुकारता रहे, मैं इसके दर्जात को बुलंद करता रहूँ। ऐसा नहीं होता कि आप अल्लाह का कोई भी नाम पढ़ें और आपको उसका अजर ना मिले। कुछ अजर जो है वो आखिरत के लिए संभाल कर रखे जाते हैं, और जब आपकी दुआएं कबूल नहीं होती, आखिरत में आपको उन दुआओं का जब अजर मिलेगा तो लोग यही कहेंगे कि काश दुनिया में मेरी कोई भी दुआ कबूल ना हुई होती, ऐसा अजर मिलेगा। कुछ लोग वज़ाइफ करते हैं, कुरानी आयात पढ़ते हैं, तो ऐसा नहीं हो सकता कि आपको उसका फ़ायदा ना हो। कुछ लोगों को दुनिया में ही फ़ायदा मिल जाता है, कुछ लोगों की आखिरत बनना शुरू हो जाती है, उनकी आखिरत में बेहतरी आना शुरू हो जाती है। इसमें आज़म कुछ लोग पढ़ते हैं, कुरानी आयात पढ़ते हैं, तो उसकी वजह से जब उनकी आखिरत बन जाती है फिर उनको दुनिया में भी फ़ायदा नज़र आना शुरू हो जाता है। कुछ लोगों की फ़ौरन पहले दुनिया बनना शुरू हो जाती है और बाद में आखिरत बनती है। कुछ लोगों की पहले आखिरत बनती है, उसके बाद जो है वो दुनिया बनना शुरू हो जाती है। तो मोहतरम नाज़रीन, बहुत सारे लोगों को, हज़ारों लोगों को मैं ये वजीफ़ा बता चुका हूँ। अभी कुछ लोगों ने वजीफ़ा पढ़ा था, सुबह पढ़ा था, शाम तक उनको उसका अजर मिल गया। शाम तक अगर पैसों के लिए पढ़ा है तो पैसों का बंदोबस्त हो गया, शाम को पढ़ा तो सुबह तक पैसों का बंदोबस्त हो गया, रात को पढ़ा तो सुबह उनको दौलत मिल गई। मोहतरम नाज़रीन, मेरे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत का एक ईमान अफरोज़ वाक़या भी सुनते जाएँ। हज़रत हलीमा सादिया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं कि मैं जब मक्का मुअज़्ज़मा में पहुंची और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर आई तो मैंने देखा कि जिस कमरा में हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ फरमा थे वो पूरा कमरा चमक रहा था। मैंने हज़रत आमना रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से पूछा, क्या आपने इस कमरा में बहुत से चिराग जला रखे हैं? तो हज़रत आमना रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने जवाब दिया कि नहीं, बल्कि ये सारी रोशनी मेरे लखते जिगर प्यारे बच्चे के चेहरे की है। हलीमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं कि मैं अंदर गई, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा, आप सीधे लेटे हुए सो रहे हैं, अपनी मुबारक नन्ही उंगलियां चूस रहे हैं। मैंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुस्न जमाल देखा तो फरीफ्ता हो गई और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत मेरे बाल बाल में रच गई। मैंने जो ही नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सीने से लगाने के लिए हाथ बढ़ाया तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी मुबारक आंखें खोल ली, फिर मुझे देखकर मुस्कुराने लगे। मैंने देखा कि इस नूर भरे मुंह से एक ऐसा नूर निकला जो आसमान तक पहुंच गया। फिर मैंने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उठाकर बहुत प्यार किया। हज़रत हलीमा सादिया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं कि जब मैं इस नेमत अजीम को गोद में लेकर बाहर निकली तो मुझे हर चीज़ से मुबारकबाद की आवाज़ें आने लगी कि ए हलीमा, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रज़ात तुझे मुबारक हो। फिर जब मैं अपनी सवारी पर बैठी तो मेरी कमज़ोर सवारी में बिजली जैसी ताकत पैदा हो गई। सब लोग हैरान रह गए कि हलीमा की सवारी में यकदम ये ताकत कहाँ से आ गई। तो सवारी खुद बोली कि मेरी पुश्त पर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मौजूद हैं, इन्हीं की बरकत से मेरी कमज़ोरी जा रही है।
تو محترم ناظرین، یہ بہت ہی آزمایا ہوا بسم اللہ الرحمن الرحیم کا مجرب اور طاقتور عمل ہے، پاورفل وظیفہ ہے۔ آپ لوگوں سے یہی گزارش کروں گا کہ آج رات کو کوشش کرنا، آج رات ہی اس عمل کو کر لینا، سستی بالکل نہیں کرنی۔ سستیاں کرتے ہو تو پھر آپ لوگ کہتے ہو کہ وظیفہ نہیں بتاتے، جب وظیفہ بتاتے ہیں تو پڑھتے نہیں ہیں، تو لازمی آپ نے یہ وظیفہ کرنا ہے، ہر حال میں یہ وظیفہ کر لینا ہے۔ یہ بڑا ہی آسان وظیفہ ہے، منٹوں میں، سیکنڈوں میں انشاءاللہ نصیب کے بند تالے نہ کھلے تو پھر مجھے کہنا وظیفہ اثر نہیں کر رہا۔ تو اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی اپنی مرضی کے مطابق آپ کے فیصلے ہوں، اللہ پاک آپ کی مرضی کے مطابق آپ کے فیصلے کر دے، تو اس عمل کو توجہ سے سن لیں، بڑی دھیان سے اس کو سمجھ لیں اور رات کے وقت گھر میں سکون سے بیٹھ جائیں اور یہ وظیفہ پڑھنا شروع کر دیں۔ آپ نے کوشش کرنی ہے کہ پاک صاف ہو کر کسی خاص جگہ پہ، پاک جگہ پہ، گھر کے اندر رات کے وقت آپ نے اس عمل کو کر لینا ہے۔ کوشش کرنی ہے کہ اس وقت بالکل سکون ہو، خاموشی ہو، آپ کو کوئی تنگ کرنے والا نہ ہو جب آپ نے یہ عمل کرنا ہے۔ آپ عشاء کے بعد بھی اس عمل کو کر سکتے ہیں۔ 1 منٹ نکال لیجیے، صرف 1 منٹ کا یہ وظیفہ ہے۔ کوئی ایسا 1 منٹ ہو جس دوران آپ کو کوئی آواز نہ دے، کوئی ڈسٹرب نہ کرے۔ کوشش کیجیے گا کہ ایسے کمرے میں بیٹھ جائیں جہاں آپ کو تنگ کرنے والا کوئی نہ ہو، آپ کے کانوں میں کوئی شور شرابہ بالکل نہ آ رہا ہو، یا رات کو آپ بستر پر جب لیٹنے لگنا ہے، سونے لگنا ہے، اس وقت بھی آپ نے باوضو ہو جانا ہے، باوضو ہو کے بستر پر لیٹ جانا ہے۔ سب سے پہلے آپ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنی ہے۔ ایک تو یہ بسم اللہ الرحمن الرحیم کا ہی وظیفہ ہے، لیکن شروع کرنے سے پہلے بھی آپ نے صرف 1 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ لینی ہے، اور اس کے بعد آپ نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں درود شریف پڑھ لینا ہے۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اس کے بعد آپ نے اللہ پاک کا بابرکت نام ہے، بابرکت اللہ پاک کا صفاتی نام ہے، یا خالق، یا خالق، یا خالق۔ آپ نے اس کو 11 مرتبہ پڑھنا ہے، 11 مرتبہ یا خالق۔ ایک دفعہ بسم اللہ پڑھنی ہے اور 11 مرتبہ آپ نے یا خالق پڑھنا ہے۔ یا خالق پڑھنے کے بعد فوراً بعد آپ نے یہ کلمات پڑھ لینے ہیں، حسبنا اللہ و نعم الوکیل، نعم المولا و نعم النصیر۔ آپ حسبنا اللہ و نعم الوکیل تک بھی پڑھ سکتے ہیں، یا مکمل آیت پڑھنا چاہیں تو وہ بھی پڑھ سکتے ہیں۔ حسبنا اللہ و نعم الوکیل، کہ اللہ میرے لیے کافی ہے، اور جس کے لیے اللہ کافی ہو جائے اسے پھر مانگنا نہیں پڑتا، اسے مل جاتا ہے۔ آپ نے حسبنا اللہ و نعم الوکیل ایک دفعہ پڑھیں گے، پھر دوسری دفعہ آپ نے اسی ترتیب کے ساتھ آپ نے 21 مرتبہ ان کو پڑھ لینا ہے۔ ترتیب کو آپ نے بہت زیادہ دھیان رکھنا ہے۔ سب سے پہلے آپ نے بسم اللہ، اس کے بعد درود شریف، اور اس کے بعد یا خالق، اور اس کے بعد آپ نے حسبنا اللہ و نعم الوکیل۔ 1 مرتبہ بسم اللہ، 3 مرتبہ درود شریف، 11 مرتبہ یا خالق، اور 21 مرتبہ حسبنا اللہ و نعم الوکیل۔ جیسے ہی آپ یہ وظیفہ پڑھیں گے، معجزات اپنی آنکھوں سے خود دیکھیں گے۔ اس کے فوراً بعد آپ لوگوں نے جو پہلے درود پاک پڑھا ہے وہی درود پاک آپ نے دوبارہ پڑھ لینا ہے۔ درود پاک پڑھنے کے بعد آپ نے اللہ پاک سے اپنی تمام پریشانیوں کے لیے، تمام مشکلات کے لیے رو رو کر، گڑ گڑا کر دعا ضرور کر لینی ہے، اپنی حاجتوں کے لیے، اپنی بیماریوں کے لیے، پیسوں کی تنگی کے لیے، رزق کے مسائل کے لیے اللہ پاک سے گڑ گڑا کر آپ مانگنا شروع کر دیں، آپ کو عطا ہونا شروع ہو جائے گا۔ اور کوئی بھی وظیفہ نماز کے بغیر مکمل نہیں ہوتا۔ آپ نے 5 وقت کی نماز بھی لازمی ادا کرنی ہے اور حسب توفیق صدقہ بھی دینا ہے۔ تمام دوستوں سے گزارش ہے کہ اللہ کے 99 ناموں میں سے ایک نام کمنٹ میں لازمی ٹائپ کریں۔